ब्रेक के बाद खुशामदीद। जहां पर आपको बताएं कि सुप्रीम कोर्ट में पैनामा अमल दरामद केस की समाअत शुरू हो चुकी है और वजीर आजम मियां मोहम्मद नवाज शरीफ के वकील ख्वाजा हारिस आज दलाइल देंगे। जस्टिस एजाज अफजल की सरबराही में 3 रुकनी बेंच 9:30 बजे केस की समाअत शुरू करेगा और गुज़श्ता रोज़ दरख्वास्त गुजारों के दलाइल मुकम्मल हो चुके थे। ये भी बताते चलें कि वज़ीर आज़म मियां मोहम्मद नवाज शरीफ की जानिब से JIT रिपोर्ट पर 28 एतराज़ात उठाए गए हैं और इन्हीं एतराज़ात पर आज वज़ीर आज़म मियां मोहम्मद नवाज शरीफ के वकील ख्वाजा हारिस अपने दलाइल देंगे। याद रहे कि गुज़श्ता रोज़ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, जमात इस्लामी और शेख रशीद की जानिब से दलाइल मुकम्मल कर लिए गए थे और आज वज़ीर आज़म पाकिस्तान मियां मोहम्मद नवाज शरीफ के वकील ख्वाजा हारिस अपने दलाइल देंगे। सुप्रीम कोर्ट में पैनामा अमल दरामद केस की समाअत शुरू हो चुकी है। ये भी बताते चलें कि सुप्रीम कोर्ट के बाहर इस केस को लेकर काफ़ी सिक्योरिटी भी रखी गई है और गुज़श्ता रोज़ जब दीगर जमातों की जानिब से अपने दलाइल मुकम्मल किए गए थे तो उम्मीद जाहिर की गई थी कि वज़ीर आज़म मियां मोहम्मद नवाज शरीफ को ये कोर्ट नाअहल करार दे देगा, लेकिन आज मुस्लिम लीग नून के रहनुमाओं की जानिब से भी मीडिया से बातचीत की गई और कहा गया कि वज़ीर आज़म को नाअहल किसी की मर्जी से नहीं बल्कि सुप्रीम कोर्ट आइन और कानून को देखकर और उसके मुताबिक ही फैसला करेगा। मज़ीद क्या तफसीलात हैं जान लेते हैं अब तक के नुमाइंदे साकिब अब्बासी से। साकिब अब्बासी बताएगा, सुप्रीम कोर्ट में पैनामा अमल दरामद केस की समाअत शुरू हो चुकी है, क्या तफसीलात हैं, कौन कौन से रहनुमा वहाँ पर मौजूद हैं? जी बिल्कुल, पानामा केस से मुतालिक आज जो JIT की रिपोर्ट पेश हुई थी उसके बाद कल पहली समाअत थी और आज दूसरी समाअत है जो कि इस वक्त शुरू हो चुकी है और तमाम जो है सियासी पार्टियों की जानिब से रहनुमा यहाँ पे पहुंचे हैं और कमरा अदालत में मौजूद है। खास तौर पे आज अपोजिशन लीडर जो खुर्शीद शाह और उनके साथ कमरुज़्ज़मान कायरा वो यहाँ पे आए हैं और वो भी कमरा अदालत में मौजूद है। इसके साथ साथ मुस्लिम लीग नून के रहनुमा आबिद शेर अली और अवामी मुस्लिम लीग के रहनुमा जो है शेख रशीद अहमद भी कमरा अदालत में मौजूद है। इसके साथ साथ तहरीक इंसाफ के रहनुमा भी इस वक्त कमरा अदालत में मौजूद है और समाअत शुरू हो चुकी है। इस वक्त जो है शरीफ फैमिली के जो वकील हैं ख्वाजा हारिस अपने दलाइल दे रहे हैं। कल जब समाअत खत्म हुई तो ख्वाजा हारिस ने अपने दलाइल का आगाज किया था और कुछ ही दलाइल उनके हुए थे, उसके बाद जो है केस की समाअत मुलतवी हो गई थी और आज जब केस की समाअत शुरू हुई तो ख्वाजा हारिस ने अपने दलाइल का आगाज किया और इस वक्त वो उनके दलाइल जारी है। जी अच्छा, साकिब अब्बासी, वज़ीर आज़म या मोहम्मद नवाज शरीफ की जानिब से JIT रिपोर्ट में 28 एतराज़ात उठाए गए हैं, इस हवाले से क्या तफसीलात हैं? जी बिल्कुल, जो शरीफ फैमिली की जानिब से जो एतराज़ात उठाए गए हैं उनमें यही बात सामने आई है कि JIT की जो रिपोर्ट है उसको तो मुस्तरद किया गया है। उसके साथ साथ ये भी कहा गया है कि JIT ने जो अपने मैंडेट से है वो तजावज़ किया है और उसने गैर जानिबदारी का जो है जानिबदारी का मुजाहिरा किया है। तो ये मेन पॉइंट है जो कि उसमें उठाए गए हैं और आज ख्वाजा हारिस जो उनके वकील हैं वो इसी मौजू पर बहस करेंगे और दलाइल देंगे कि JIT की रिपोर्ट को क्यों मुस्तरद किया जाए और उसमें क्या क्या गलत है। जी ठीक है, साकिब अब्बासी ये भी बताएगा, कुछ खबरें ये भी मौसूल हो रही हैं कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रहनुमाओं ने मुस्लिम लीग नून के जो कुछ रहनुमा हैं उनसे भी मुलाकात की है, इस हवाले से क्या खबरें? जी बिल्कुल, यहाँ जब खुर्शीद शाह यहाँ पहुंचे सुप्रीम कोर्ट के बाहर तो आबिद शेर अली भी वहाँ पहुंचे तो उन्होंने खुर्शीद शाह और आबिद शेर अली एक दूसरे से गले मिले और उनके दरमियान मुकालमा भी हुआ, जिसपे कमरुज़्ज़मान कायरा ने कहा कि कमरुज़्ज़मान कायरा भी उनके साथ मौजूद थे और उन्होंने कहा कि हम आपका इंतजार कर रहे थे, आप कहाँ रह गए थे, जिसपे आबिद शेर अली ने ये कहा कि मैं यही हूँ, कहीं नहीं गया। तो उनका आपस में मुकालमा हुआ है, गले भी मिले हैं और उसके बाद दोनों रहनुमा जैसे अपोजिशन लीडर खुर्शीद शाह, कमरुज़्ज़मान कायरा वो भी कमरा अदालत में पहुंचे हैं, उसके साथ साथ आबिद शेर अली वो भी कमरा अदालत में पहुंचे हैं और इस वक्त ये तमाम रहनुमा जो है कमरा अदालत में मौजूद हैं। कमरा अदालत जो है खचाखच लोगों से भरा हुआ है, काफी ज्यादा रश है, गहमा गहमी है। कमरा अदालत के बाहर भी काफी ज्यादा बड़ी तादाद में लोग मौजूद हैं क्योंकि कल भी काफी ज्यादा रश था और बड़ा अहम क्योंकि ये समाअत है और इस हवाले से लोगों का काफी रश हम देख रहे हैं यहाँ पे। अच्छा साकिब अब्बासी, ख्वाजा हारिस की बॉडी लैंग्वेज आप कैसी देख रहे थे, क्योंकि आबिद शेर अली जब मीडिया से बात कर रहे थे वो तो काफी एग्रेसिव और मुतमईन नजर आ रहे थे?
جی بالکل، آج عابد شیر علی نے جو بات چیت کی ہے اس میں وہ کافی اگریسو نظر آئے اور کافی زیادہ کانفیڈنس بھی تھے. تو خواجہ حارث نے جب اپنے دلائل کا آغاز کیا ہے تو وہ بھی کافی مطمئن اور کانفیڈنس نظر آئے. لیکن اب دیکھنا یہ ہے کہ جو آگے سماعت چلتی ہے اس پہ جو ججز ہیں ان کے دلائل پہ کیا ریمارکس دیتے ہیں، کیونکہ ابھی اس سماعت کا آغاز ہوا ہے اور اس وقت انہوں نے دلائل کا آغاز کیا ہے. جو یہ سماعت آگے چلے گی صورتحال واضح ہوگی کہ آیا کہ جو شریف فیملی کے وکیل ہیں وہ ججز کو مطمئن کر پاتے ہیں کہ نہیں کہ جی آئی ٹی کی جو یہ رپورٹ ہے درست ہے یا غلط ہے، اس میں کیا حقائق ہیں اور کیا حقائق سے بڑھ کے کوئی اس کے علاوہ بات چیت اس میں شامل ہے. ٹھیک ہے ثاقب عباسی، آپ ہمارے ساتھ ہی موجود رہیے گا. یہاں پہ اپنے ناظرین کو بتاتے چلیں کہ پینما کیس عمل درآمد بینچ آج دوبارہ کیس کی سماعت کر رہا ہے. جسٹس اعجاز افضل کی سربراہی میں 3 رکنی پینما عمل درآمد بینچ اس وقت سماعت کر رہا ہے. یاد رہے کہ گزشتہ روز سماعت کے دوران تحریک انصاف اور جماعت اسلامی کے وکلاء سمیت شیخ رشید نے اپنے دلائل مکمل کر لیے تھے اور آج شریف خاندان کے وکلاء دلائل دے رہے ہیں. اس وقت خواجہ حارث جو ہیں انہوں نے اپنے دلائل کا باقاعدہ طور پر آغاز کر لیا ہے. مسلم لیگ نون کے رہنما جن میں عابد شیر علی بھی شامل ہیں اس وقت سپریم کورٹ میں موجود ہیں، جبکہ پاکستان پیپلز پارٹی کے رہنما خورشید شاہ اور دیگر بھی اس وقت سپریم کورٹ کے اندر موجود ہیں. پاکستان تحریک انصاف کے بھی کچھ رہنما سپریم کورٹ کے اندر موجود ہیں اور باقاعدہ طور پر پیناما کیس عمل درآمد بینچ کی دوسری سماعت شروع ہو چکی ہے اور وزیر اعظم پاکستان میاں محمد نواز شریف کے وکیل خواجہ حارث اس وقت اپنے دلائل دے رہے ہیں. یہ بھی بتاتے چلیں کہ کچھ ہی دیر پہلے جب یہ سماعت شروع ہونے والی تھی تو پاکستان پیپلز پارٹی اور نون لیگ کے رہنماؤں کے درمیان خوشگوار ملاقات بھی ہوئی، ان کے درمیان مکالمے بھی ہوئے اور کہا جا رہا تھا کہ خورشید شاہ نے عابد شیر علی سے کہا کہ آپ ہی کا انتظار کر رہے تھے، آپ کہاں پر رہ گئے تھے، جس کے بعد عابد شیر علی نے کہا میں تو یہیں پر موجود تھا. گزشتہ سماعت پر شریف خاندان نے جی آئی ٹی کی رپورٹ پر اعتراض سپریم کورٹ میں جمع کرایا، جبکہ وزیر اعظم کا اپنے اعتراض میں یہ کہنا تھا کہ جی آئی ٹی رپورٹ کی جلد 10 کو خفیہ رکھنا بدنیتی ہے اور یہ ان کے بنیادی حقوق کی خلاف ورزی بھی ہے. وزیر اعظم نے یہ بھی اعتراض کیا کہ رپورٹ میں وزیر اعظم کی ذات نوکری سے متعلق جو حقائق ہیں وہ تصوراتی ہیں اور جی آئی ٹی کی وزیر اعظم سے متعلق جو ریمارکس ہیں وہ تعصب ظاہر کرتے ہیں، جس کے جواب میں یہ کہا گیا ہے کہ وزیر اعظم کے خلاف شہادتیں عدالتی اختیارات استعمال کرنے کے مترادف ہیں، تمام تفتیشی عمل متعصب، غیر منصفانہ اور جانبدارانہ ہے، جبکہ تمام تفتیشی عمل قانونی ضابطوں کے خلاف ہے. یاد رہے کہ وزیر اعظم یا محمد نواز شریف کی جانب سے جی آئی ٹی رپورٹ میں 28 اعتراضات اٹھائے گئے ہیں اور ان اعتراضات کو جو دلائل ہیں ان اعتراضات کے حوالے سے آج وزیر اعظم کے وکیل خواجہ حارث سپریم کورٹ کے روبرو پیش ہو کر دیں گے اور آج ہی وہ اپنے دلائل بھی مکمل کر لیں گے، جبکہ پاکستان تحریک انصاف، جماعت اسلامی اور شیخ رشید کی جانب سے جو دلائل تھے وہ گزشتہ روز ہی مکمل کر لیے گئے تھے. وزیر اعظم نے اپنے جواب میں درخواست کی ہے کہ فیئر ٹرائل مدعا علیحان کا بنیادی حق ہے، جبکہ عدالت قرار دے چکی ہے کہ شفاف تحقیقات کے بعد ٹرائل شفاف ہوگا اور غیر شفاف تحقیقات کو کالعدم قرار دیا جائے. 28 اعتراضات اٹھائے گئے ہیں اور اس حوالے سے خواجہ حارث جو کہ وزیر اعظم پاکستان میاں محمد نواز شریف کے وکیل ہیں وہ اپنے دلائل دیں گے اور ان دلائل میں یہ بات ثابت کریں گے کہ وزیر اعظم پاکستان میاں محمد نواز شریف کی جانب سے جو 28 اعتراضات اٹھائے گئے ہیں وہ بالکل درست ہیں. اس سے پہلے مسلم لیگ نون کے رہنما جو ہیں وہ بھی میڈیا سے بات کر رہے تھے. عابد شیر علی کافی اگریسو دکھائی دے رہے تھے، انہوں نے تمام مخالفین پر خوب نشتر برسائے اور انہوں نے شیخ رشید، شاہ محمود قریشی اور چودھری شجاعت حسین کا خصوصاً نام لے کر ان پر خوب تنقید بھی کی ہے.